मोमिनीन व मोमिनात, आपसे दरख्वास्त है एक मरतबा सूरह मुबारक फातिहा, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत फरमाकर आज के बानियान मजलिस अनीस व मुमताज़ नकवी के मरहुमीन मरहुमात मरहूम अली असगर यासीन इब्ने यासीन फजल भाई और मोहम्मद हुसैन, हमीदा बेगम, हबीब सैयद इब्ने आज़म अली, बाकरी बेगम, अकबर अली, नईम काज़मी, नईमा काज़मी बिनते बशीर अहमद, बदरुन्निसा बेगम बिनते अली आबदी, अल्ताफ़ हुसैन इब्ने सरफराज हुसैन, नौशाबा मूसवी बिनते अल्ताफ़ हुसैन, अली आबदी इब्ने मज़ाहिर हुसैन और आप सब के पढ़ने सुनने वालों के, देखने वालों के, नाज़रीन और नाज़रात के जमी मरहूमीन मरहूमात को ईसाल फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा बस्सवाब हातैनि सूरतैन वल मजलिस व ज़िक्र बेतवस्सुतिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदते निसाइल आलमीन अल अइम्मतित तय्यबीन इला अरवाहिल मज़कूरीन अल मंज़ूरीन वल मुतअल्लिक़ीन लिहाउलाइन नाज़िरीन वज़्ज़ाकिरीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ज़ुनूबहुम वरहम अला अहवालिहिम वहशुरहुम मअन नबी व अहले बैतिहि तय्यबीन। अल्लाहुम्मा अजअलहुम इंदक फी अअला इल्लियीन वख्लुफ अला अहलिहिम फिल गाबिरीन वरहमहुम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमन अरादल आखिरता वसअ लहा सअयहा वहुव मुमिनुन फउलाइका कान सअयुहुम मशकूरा। सलावत। सादात किराम, मोमिनीन व मोमिनात, आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो मुनअक़िद हो रही है आज के बानियान मजलिस अनीस मुमताज़ नकवी के मरहूमीन मरहूमात के लिए और मरहूम व मग़फ़ूर अली असगर यासीन इब्ने यासीन फजल भाई के लिए और
انیس حیدر کے مرحومین کے لیے میں دعا کرتا ہوں آج کے بانیان انیس ممتاز نقوی اور افضل یاسین، اعجاز یاسین، زامی یاسین، انیس حیدر اور دیگر برادران و خواہران ایمانی کو اللہ اس مجلس کے انعقاد پر پڑھنے سننے والوں کو اجر جزیل اور جزائے خیر عنایت فرمائے۔ جن مرحومین کے میں نے نام لیے ہیں ان کو اور ناظرین و ناظرات ذاکرین کے ہم سب کے مرحومین مرحومات کی اللہ مغفرت فرمائے، ان کی قبر و برزخ و آخرت کی منزلیں آسان۔ حضرات و خواتین، آج کی جو مجلس ہے جس میں المہدی سنٹر سے تعلق رکھنے والے بانیان اور الخوئی سنٹر سے تعلق رکھنے والے یاسین فیملی بھی شامل ہے اور شاہ نجف سے تعلق رکھنے والی فیملی بھی انیس صاحب کی شامل ہے، ان تینوں مراکز کی یہ کمبائنڈ مجلس ہو رہی ہے آج کی، اور اس مجلس کا عنوان سخن ہے منازل آخرت، اور آج ہم 77ویں مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اب تک 76 مجالس آپ کی خدمات عالیہ میں پڑھی جا چکی ہیں منازل آخرت کے عنوان پر۔ اس عنوان کو ذکر اور شروع کرنے کا اصل ہدف یہ تھا اور سٹل یہ ہے کہ ڈے ٹو ڈے دنیا کی رنگینیوں میں انوالو انسانیت کو آخرت یاد کرائی جائے۔ یہ انسان اس قدر غافل ہے کہ آج کووڈ-19 کے کرونا وائرس کے سنگین حملے کے باوجود بھی سیکھ نہیں رہا، سمجھ نہیں رہا، نہ اسے رمضان صحیح کر پا رہا ہے، نہ محافل، نہ مجالس، نہ حج، نہ زیارات، نہ عمرہ، نہ اعتکاف، نہ روزے، نہ نمازیں۔ بغاوتوں کے گھوڑے اتنی تیز رفتاری سے انسانیت کے دوڑ رہے ہیں کہ ہدایت ان کا نظر آ رہی ہے۔ اس لیے اس گئے گزرے دور میں منازل آخرت کا ذکر ضروری ہے، شاید کسی پر اثر ہو جائے اور کوئی راہ ہدایت پا لے۔ ہم نے قبض روح سے لے کر منکر و نکیر کے سوالات تک، قبر کے مراحل تک، پھر برزخ کی طولانی زندگی، پھر وادی السلام کی زندگی اور وادی برہوت کی زندگی تک گفتگو کر لی ہے، اور ہم محاسبۃ الاعمال اور میزان اعمال تک پہنچ چکے ہیں، اور ہم نے پچھلی مختلف مجالس میں شیخ عباس قمی کی کتاب، عربی کی کتاب منازل الآخرت سے جو کچھ آپ حضرات و خواتین کی خدمت میں پیش کیا، 70ویں صفحے تک ہم پہنچ گئے ہیں، اور 17ویں صفحے پر حسن الخلق کا ذکر ہے، اور پھر 71ویں پہ بھی، اور اس میں ہم نے صلوات کا بھی ذکر کیا کہ محاسبۃ الاعمال اور میزان اعمال میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آسانی ہو جائے، تکلیف نہ ہو، تو درود پڑھیں محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج۔ اس لیے کہ درود کی وجہ سے اہل بیت عصمت و طہارت سفارش کرتے ہیں بارگاہ ایزدی میں۔ اگرچہ میں اس روایت کا اشارہ پہلے کر چکا ہوں، مگر اس تناظر میں نہیں، میں ایک بات عرض کر دوں۔ ایک صاحب تھے، وہ جب گئے قبر میں پہنچے تو منکر و نکیر نے انہیں کہا، ہم تمہیں سوال و جواب کی ریکوائرمنٹ کے ساتھ ساتھ اللہ کی طرف سے جنت کی بشارت دینے آئے ہیں۔ تو اس نے پوچھا کہ کون سا میرا کام اللہ کو پسند آ گیا کہ اللہ نے مجھے تمہارے جیسے فرشتوں کو جو سختی میں مشہور ہیں نرم کر کے بھیجا ہے، اور نظارت کی بجائے بشارت کا مجدہ پہلے سنایا ہے۔ تو انہوں نے کہا، تم جب بھی کوئی
तुम कातिब थे, किताबत होती थी उस ज़माने में, कंप्यूटर तो थे नहीं, तुम कातिब थे, जब तुम किताब लिखते थे तो तुम्हें जो भी किताब देता या इश्तिहार देता या कोई भी ऐड वगैरह देता तो वो तो भूल जाते थे, मगर तुम जब भी हुजूर का नाम आता तो स्वाद लिख देते थे, यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह की ज़ात ने उस साद के बदले में तुम्हें माफ फरमा दिया। इस तरह भी इंसान को माफ़ी मिल सकती है, सिर्फ दुरूद के एब्रीविएशन के लिखने से भी इंसान अल्लाह की तरफ से मग़फ़िरत, मिग़फ़र और खुद गुफ़रान व इस्तिग़फ़ार की हासिल कर सकता है। अल्लाह मुझे और आपको तौफ़ीक़ दे, हम दुरूद पढ़ें। ख़ास तौर पे जब आप मुर्दों को दफनाते हैं तो उमूमन मैंने देखा है कि कलमा शहादत भी अधूरा पढ़ते हैं। अभी हाल ही में जब मैं हसन असगर काज़मी इब्ने हसन कैसर काज़मी को दफनाने गया और सुहैल मुर्तज़ा इब्ने अबरार हुसैन को वाशिंगटन मेमोरियल में, तो मैंने रोक कर कहा अपने भाइयों को, सबको, मैंने कहा भाइयों मुझे फॉलो कर लो, एक दफ़ा सही कलमा शहादत पढ़ लो, क्योंकि सही कलमा शहादत के बग़ैर आप मुर्दे को दफनाते हैं। ऐसे ना हो कि फरिश्ते हसरत व यास करके वापस चले जाएं कि अफसोस आज इन्होंने एक मरतबा भी कलमा शहादत पूरा नहीं पढ़ा। जब आप तदफीन करते हैं, तलकीन पढ़ना तो सुन्नत मुअक्कदा है, अलबत्ता दुरूद ज़रूर पढ़े, जैसा कि मैंने इसी दफ़ा कहा कब्रिस्तान में कि सुन्नत मुअक्कदा है कि मरहूम की तदफीन से पहले सदका निकाल दिया जाए। ये सदका अज़ाब कब्र से मरने वाले को महफूज व मसून व मामून कर देता। हमारी गुफ्तगू इस पैराए में आ गई थी कि अगर हम दुरूद भेजते रहें मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम पर तो मीज़ान आमाल और मुहासबा आमाल का मरहला आसान हो जाएगा। और दूसरी शय जो वहाँ बड़ी इम्पोर्टेंट है मीज़ानुल आमाल और मुहासबा आमाल में, वो है हुस्नुल खुल्क। कुछ अहादीस पिछली मजालिस में पेश की गई, एक रिवायत पहले आज सुन लीजिए, फिर मैं चंद और रिवायात और अहादीस बयान करके आपसे इजाज़त चाहूँगा। दुआ गो हूँ जिन मंजूरीन के लिए मजलिस से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुनअक़िद हुई है, उनको अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए, और जो बाइस बने हैं इस मजलिस के, खावरली खावरी साहब, खलीफा नफीसुल हसन साहब और सज्जाद हाशमी साहब अलखोई वाले, और हमारे मौलाना रेहान और अनीस, अल्लाह ताला उनको भी अजर दे, जज़ा दे, जो इसके हुसैन अबरार भी इसमें शामिल हैं, बायस से खैर बनने वालों में। अल्लाह करीम इन हजरात को जज़ा दे, मरहूमीन को जन्नत में जगह दे, और मंजूरीन मर्ज़ा अलमुमिनीन को शिफाए कुल्ली नाम बनाम अता फरमाए। और नाज़रीन नाज़रात जो दूर नज़दीक से इस वक्त बैठ कर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मुलाहज़ा फरमा रहे हैं, अल्लाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े में आप सब की हाजतों को पूरा करे। कोरोना वायरस के तमाम ख़तरात से अल्लाह हमें महफूज व मसून व मामून फरमाए, रौनक बहाल हों, और हम इंशाअल्लाह मराकज़ दीन में जाकर जोश व खरोश इबादत और अक़ीदत व एहतराम से मजालिस व महाफिल का इनेक़ाद करें। एक रिवायत है, इसाम इब्ने मुतलक शामी, ये शाम का रहने वाला है, दुश्मन अहले बैत है, बड़ा मुतासिब है। ये कहते हैं दखलतुल मदीना था, मैं एक मरतबा मदीने गया, अल मुनव्वरा वरायतुल हुसैन इब्न अली, मैंने देखा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सामने हैं। फ़आजबनी मंज़रुहुल जमील व मसलकुहुल बदीअ, मैंने जब देखा खूबसूरत चेहरा और चाल ढाल बड़ी ही जची तुली और बड़ी मुज़य्यन व मुसज्जा, तो इस चमकते हुए चेहरे, इस दरखशिंदा कौकब को
देखकर फ़ग़लबा अलैयल हसद, हसद तो मेरे दिल में था ही सही, हसद और बढ़ गया। वजर्रनी इला इजहार मा अकुन्नुहु फिल क़ल्ब, जो मैंने अपने दिल में छुपा रखा था, दुश्मनी का इनाद का सिलसिला, वो हसद की वजह से ज़ाहिर हो गया। मिनल अदावत वल बग़ज़ा फ़ी सदरी, मेरे सदर में, मेरे सीने में, सदर और क़ल्ब दोनों एक ही माने में इस्तेमाल होते हैं। वो अदावत और बुग़्ज़ जो मेरे दिल में, सीने में था, उसके इजहार का हसद ने रास्ता हमवार कर दिया। ले अभी है, जो हसद मेरा मौला अली के बारे में था। फदनौ तो मिन हो, मैं हुसैन इब्न अली के करीब हुआ। फ़कुल तो आंता इब्न अबी तुराब, क्या तू अबू तुराब का बेटा है? फ़क़ाल हुसैन इब्न अली नाम, हुसैन इब्न अली ने कहा हाँ मैं अबू तुराब का बेटा। फ़बालग़्तु फ़ी सब्बिही व शत्मिही व शत्म अबी, मैं शुरू हो गया बुलंद बुलंद बुरा भला कहना हुसैन इब्न अली को भी, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह अयाज़म बिल्लाह, नक़ल कुफ्र कुफ्र नबाशत, और इनके बाबा को भी मैं बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मैंने देखा कि मुझ पे मदीना है, इनका शहर है, इनका वतन है, मैं मुसाफिर हूँ, शायद मुझे मारेंगे, लोगों को बुलाएंगे, मेरी बेइज्जती करवाएंगे, मगर मैं हैरान हुआ, हुस्न खुल्क ज़हन में रहे। फ़नज़रा इलैया नज़रत आतिफ़िन रऊफ़िन, मैं हैरान हो गया, मैं खशिन गज़बनाक लहजे में, खशिन चेहरे से, बड़े सख्त चेहरे से बुरा भला कह रहा था, बड़बड़ा रहा था, और फर्जंद रसूल मुझ जैसे बदबख्त के चेहरे की तरफ रऊफ़त की, रहम की, अतूफ़त की निगाह रहमत इमामत फरमा रहा था। ये है हुस्न खुल्क। हुस्न खुल्क ये नहीं है कि मैं भी आपको हाजी कहूँ और आप मुझे मुल्ला कहें। हुस्न खुल्क ये है कि आप मुझे गालियाँ दें, मैं आपको दुआ दूँ। ये है हुस्न खुल्क। हमारे यहाँ अखलाक की इतनी कमी है कि एक एक मिनट पे तैया पांचा करने के लिए तैयार खड़े, लड़ाई झगड़े के लिए तैयार खड़े। हज हो या ज़ियारत, काबा हो या करबला, इमाम बारगाह हो या मस्जिद, कब्रिस्तान हो या जनाजागाह, हम लड़ाई के लिए पैदा हुए, नऊज़ु बिल्लाह, हम झगड़ों के लिए पैदा हुए, हम निकनेम्स के पुकारने के लिए पैदा हुए, हम लेग पुलिंग्स के लिए पैदा हुए, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए पैदा हुए। अल्लाह के बंदो, अखलाक आले मोहम्मद कब सीखोगे? उन्होंने अपने दुश्मनों को नज़र अतूफ़त से देखा, नज़र करम से देखा, नज़र रहमत से देखा, मेहरबानी से देखा। ऐसे तो नहीं कि इनके दुश्मन कहते थे अल्लाहु अअलमु हैसु यजअलु रिसालता, अल्लाह बेहतर जानता है कि रिसालत को कहाँ रखे, अपने मैसेज को किन सीनों में पिनहान करके रखे। यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, तलवारों की वजह से नहीं हुआ, अखलाक मोहम्मद आले मोहम्मद की वजह से हुआ है। उनके मुदारात से, उनके रिफ़्क़ से, उनकी नरमी से, उनकी सदाकत से, उनकी रफ़ाकत से, उनकी बलागत से, उनकी इनायत से, उनकी करामत से, उनकी शराफत से। आप कब ये सब कुछ दिखाएंगे दुनिया वालों को? फ़बालग़ तो सब्बहु व शत्महु व शत्म अबीही फ़नज़र अलैहि नज़रत आतिफ़िन रऊफ़िन, मेरी तरफ जो हुसैन इब्न अली ने नज़र की, वो इसाम कहता है, शामी दुश्मन अहले बैत है। मैं हैरान हुआ कि मेरी तरफ अतूफ़त की नज़र है, रऊफ़त की नज़र है, रहम की, करम की, जूद व सखा की नज़र है। मेरी हैरत की इंतहा न रही और सरकार गोया हुए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्तिआज़ा शैतान से पनाह के लिए भी है, गुस्से से दूरी के लिए भी है, इंसानी शैतानों के शर से बचने के लिए भी है,
जिन्नाती शैतानों के शर से बचने के लिए भी है, अपने शरारती दोस्तों के शर से भी बचने के लिए है। और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बरकत है, सरकार ने ये इस्तिआज़ा व तस्मिया के बाद आयत पढ़ी, खुज़िल अफ़्वा वअमुर बिल मारूफ़ वअरिज़ अनिल जाहिलीन। सुबहान अल्लाह। और तू माफ कर दे, सुबहान अल्लाह। मारूफ नेकी का हुक्म दे और जाहिलों से दूरी इख्तियार कर। इस जुमले ने मेरे अंदर एक हैजान पैदा कर दिया। इमाम ने फरमाया खफ़िज़ अलैक, ये आप भी एक दूसरे को कह सकते हैं, वो तो दुश्मन था। खफ़िज़ अलैक, थोड़ा सा नरमी। बहुत ऊंचाई पे जाने वाले जरा नरमी, पीक पे गुस्सा करने वाले जरा ठंडा हो जा। फिर वो कहता है, इमाम ने कहा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम, मैं अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करता हूँ अपने लिए और तुम्हारे लिए। सुबहान अल्लाह। आपका कोई दोस्त अगर लड़ाई करना चाहे ये जुमला कहे, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम, औज़ु बिल्लाह भी बेशक पढ़ लें। वहुवा, अल्लाह ज़ाहिर है अरहमुर राहिमीन है। मुझे नदामत हुई, मैंने जब सर झुका लिया नदामत का, शर्मिंदगी का, कि मैं कितनी बद अखलाकी कर रहा हूँ और इमाम हुसैन कितनी खुश अखलाकी से पेश आ रहे। ये हमारे मुआशरे में भी आप डे टू डे देखते हैं। आपने बाज़ गरीब मिस्कीन उलमा को देखा होगा, लोग उन्हें बुरा भला कहते हैं, वो उनको प्यार से बोलते हैं, तो वो ये न समझें कि मौलाना उनसे कमज़ोर है। वो इमाम हुसैन के रास्ते को इख्तियार कर रहे हैं और अवाम वाले शामियों के रास्ते को इख्तियार कर रहे हैं। उनको शामियों का अखलाक, शामियों का अखलाक हनी अल्लाहुम, और मौलवी बेचारों को हुसैन इब्न अली का अखलाक तूबा लहुम व हनी अल्लाहुम। हजरात व ख़वातीन, वो कहता है, वो शामी दुश्मन, इसाम उसका नाम है साथ के साथ, इब्ने मुतलक, वो कहता है मैं तो बड़ा हैरान हुआ और मेरा सर झुक गया। जब मेरा सर झुक गया, नादिम समझा, तो सरकार ने फिर आयत पढ़ी, ला तसरीब अलैकुमुल यौम। ये दो जगह जुमला रिपीट हुआ है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को जब मुआफ करना चाहा, जब वो शर्मिंदा हो गए, तो कहा ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज कोई मुआखज़ा तुम्हारा नहीं होगा। और फिर हसनैन के नाना ने फतेह मक्का के दिन कुरैश और मुशरिकीन मक्का से कहा, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, तुम्हारा कोई मुआखज़ा आज नहीं होगा, आज कोई इंतकाम नहीं होगा। यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमाएगा। वहुवा अरहमुर राहिमीन, वही अरहमुर राहिमीन है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कभी तो कुरान के इन उसूलों पे चल के दिखाओ। जो आपको बुरा भला कहे उसे कहो ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, मैं आपसे कोई बदला लेने वाला नहीं हूं, बल्कि मैं आपसे माफी मांगता हूं। अल्लाहु अकबर। उनसुर अखाका ज़ालिमन व मज़लूमा, अपने भाई की मदद कर, जालिम है तो भी मदद कर, मजलूम है तो भी मदद कर। जालिम हो तो कैसे मदद करूं? जालिम भाई को रोकूं कि वो जुल्म न करे, मजलूम भाई की मदद करूं कि उसका साथ दूं, जालिम भाई को रोकूं कि वो मदद ना करे। एक दूसरे को वामुर बिल मारूफ, अमर बिल मारूफ करो। कोई नमाज नहीं पढ़ रहा, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका पार्टनर, आपका बेटा, आपकी बेटी, कहो कि नमाज पढ़ो, रोजा रखो, नहीं रख रहा, कुरान नहीं पढ़ रहा तो कुरान पढ़ो, फजूल ड्रामे देख रहा है तो कहो कुरान लगाओ, सिपारा पढ़ो, तजवीद पढ़ो, मजलिस सुनो, वाज सुनो, इरशाद सुनो, दर्स सुनो, इस्तिगफार करो, तौबा करो, दुरूद पढ़ो।
اگر آپ ایک دوسرے کو نہیں کہیں گے تو جبریل نے آ کے نہیں کہنا کہ امریکہ والوں میں آ گیا ہوں جبریل تمہارے پاس، میں تمہاری منت کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہو جاؤ. جبریل نے کوئی نہیں آنا. آپ نے ہی ایک دوسرے کو نیک بنانا ہے، چیک اینڈ بیلنس کا نظام قائم کرنا. میرے دوست آپ جانتے ہیں کہ مجھ سے آپ نے نہیں سنی ہوگی کسی کی غیبت، اور کسی کی ہو بھی رہی ہو تو مجھے آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں تل ملا رہا ہوتا ہوں. یہ میرے ایک دوست ہیں علامہ راجہ محمد مظہر علی خان. میں نے اور انہوں نے آج سے تقریباً کوئی 40 سال پہلے ایک معاہدہ کیا تھا جوار حرم معصومہ قم سلام اللہ علیہ میں کہ ہم غیبت نہیں کریں گے. تقریباً 40 سال ہو گئے، ترس ہی گئے غیبت کرنے کو. دل تو بہت کرتا ہے ہمارا بھی، ہم بھی آپ ہی میں سے ہیں، بہت دل کرتا ہے، مگر ایسا عہد کیا بی بی معصومہ قم فاطمہ سلام اللہ علیہا کی نگری میں ان کے روضے پر کہ 40 سال ہو گئے غیبت نام کی کوئی شے قریب سے گزری نہیں. تھوڑی سی تبدیلی کیجئے. ان مجالس کا اصل انعقاد تحریک دینداری ہے، ریولوشن ہے، اسپرچول ریولوشن. آپ نے پاک صاف ہو کر ڈبے میں بند ہونا ہے، اس لیے کہ واپس کسی نے نہیں آنے دینا. جب فیونرل ہوم والے لے گئے واپس کوئی نہیں لا سکتا. پھر وہی رجت میں آؤ گے یا محشر میں آؤ گے. یہ ایک روایت اختتام پذیر ہو گئی آج کی حد تک. دوسری روایت، بلکہ یہ حدیث ہے، سن لیجئے. حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا العفو تاج المکارم. اگر چاہتے ہو آپ کو کراؤن مل جائے اخلاق کا، کراؤن پرنس بن جاؤ اخلاقیات کے، تو درگزر سیکھو، معاف کرنا سیکھو. بدلہ لینا بہادری نہیں ہے، بدلے کی طاقت رکھ کے معاف کر دینا یہ شجاعت ہے، یہ بہادری ہے، یہ اخلاق محمد و آل محمد ہے. حسن الخلق، تیسری روایت صادق آل محمد سے، یزید فی الرزق. امام نے فرمایا خوش اخلاقی رزق میں اضافہ کر دیتی ہے. یہ جن کے رزق کم ہو رہے ہیں دیکھیں وہ بٹر تو نہیں، وہ بات بات پہ لڑتے تو نہیں، بڑبڑاتے تو نہیں، ایک دوسرے کو کوستے تو نہیں، کوسنے تو نہیں دیتے، تانے تو نہیں دیتے. سن لیجئے حضور نے فرمایا یا ابا ذر لا تکن عیابا، اے ابو ذر ہر وقت عیب لگانے والے نہ بنو. یہ سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں ہماری قوم، ہر بندہ عیاب نظر آ رہا ہے، عیب لگانے میں ہر بندہ ڈاکٹر آف فلاسفی نظر آ رہا ہے. ولا مداحن، بلا وجہ کسی کی تعریف بھی نہ کرو، بلا وجہ کل پھر شرمندگی بھی ہو جائے گی. ولا تعانن، تانے دینے والے نہ بنو. میں نے کل تمہیں بچایا تھا، پرسوں میں نے تمہیں ایک کپ چائے کا پلایا تھا، 4 سال پہلے میں نے تمہیں قرض دیا تھا. ولا ممارین، شک والے بھی نہ بنو، ایک دوسرے پہ شک نہ کرو. یہ بحار الانوار سے یہ میں نے نقل کیا ہے. مولا کائنات فرماتے ہیں اشرف الاخلاق، بہترین اخلاق، التواضع، بعض روایتوں میں اشرف الخلائق بھی ہے، خلق کی جمع. التواضع، بہترین اخلاق ہمبلنس ہے، اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھنا. کائنات کا امام ابو تراب اس دن کہلایا کہ جب مٹی پہ سو رہا تھا. والحلم، بہترین اخلاق ٹالرنس ہے، بردباری، برداشت. اگرچہ روایت طویل ہے، آج کی حد تک بس
آگے بڑھوں میں، ایک روایت اور سماعت فرما لے، خصلتان لا یجتمعان فی مومن البخل و سوء الخلق، بخل اور بد اخلاقی مومن میں جمع نہیں ہو سکتی۔ اگر بد اخلاق ہے تو مومن نہیں، مومن ہے تو بد اخلاق نہیں، کنجوس ہے تو مومن نہیں، مومن ہے تو کنجوس نہیں۔ سوء الخلق کے حضور نے فرمایا ذم لا یغفرہ، بد اخلاقی ایسا گناہ ہے جو معاف ہی نہیں ہوتا، لاکھ استغفار پڑھتے رہو، بد اخلاقی وہ گناہ ہے جو معاف نہیں ہوتا۔ الخلق السیئ یفسد العمل کما یفسد الخل العسل، جس طرح سرکہ شہد کو خراب کر دیتا ہے، ویسے بد اخلاقی نیک اعمال کو تباہ کر دیتی۔ آپ جتنے بھی نیک اعمال کر لیں، کل کل یعمل علی شاکلتہ، ہر ایک جانتا ہے کہ کیا کر رہا ہے، جتنے بھی اچھے اعمال کر لیں، اگر اس میں بد اخلاقی آ گئی تو وہ اعمال فاسد ہو جائیں گے۔ العدل حسن ولكن فی الامرأۃ احسن، عدالت بہت اچھا ہے، عدالت بہت اچھی چیز ہے، مگر جو صاحبان اقتدار ہوں، فی الامراء ولكن فی الامراء حسن احسن، السخاء حسن ولكن فی الاغنیاء احسن، سخاوت اچھی چیز ہے مگر غنیوں سے اور بھی اچھی ہے۔ الورع حسن، تقوی اچھی چیز ہے، ولكن فی العلماء احسن، علماء سے ایکسلنٹ ہے۔ الصبر حسن، صبر اچھی چیز ہے، ولكن فی الفقراء احسن، فقراء سے اور بھی ایکسلنٹ ہے۔ التوبۃ حسن ولكن فی الشباب احسن، توبہ اچھی چیز ہے مگر جوانوں سے اور بھی اچھی ہے۔ الحیاء حسن ولكن فی النساء احسن، حضور نے فرمایا حیا اچھی چیز ہے مگر عورتوں سے اور بھی اچھی ہے۔ عدل اچھا ہے امراء سے یعنی حاکموں سے اور اچھا ہے، سخاوت اچھی ہے اغنیاء سے اور اچھی ہے، تقوی اچھا ہے علماء سے اور اچھا ہے، صبر اچھا ہے فقراء سے اور بہتر ہے، توبہ اچھی ہے جوانوں سے اور بہتر ہے، حیا اچھی چیز ہے عورتوں سے اور بھی بہتر ہے۔ حضرات و خواتین، اگرچہ موضوع نامکمل ہے، دامن وقت کوتاہ ہے، انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اور آج اس مجلس کو ہم ایصال کر رہے ہیں جناب انیس اور ممتاز نقوی کے مرحومین کو، علی اصغر یاسین ابن یاسین فضل بھائی کو، جو افضل یاسین، اجاز یاسین، زامی یاسین کے بھائی حال ہی میں جن کا انتقال ہوا، محمد حسین حمیدہ بیگم جو بہن شگفتہ علی کی کے والدین ہیں، ان کو، حبیب ابن اعظم علی، باقری بیگم اکبر علی، نغمہ کاظمی بنت بشیر احمد، بدر النساء بیگم بنت علی آبدی، الطاف حسین ابن سرفراز حسین، نوشابہ بنت الطاف حسین، علی آبدی ابن مظاہر حسین، اور پڑھنے والوں کے جمیع مرحومین مرحومات کو، آغا مختار حسین کے مرحومین کو، خاور علی خاوری صاحب کے مرحومین کو، ماسٹر نیاز احمد کے مرحومین کو، پروفیسر راجہ حسن رضا کے مرحومین کو، اور ہمارے سید رفعت سلطان کے مرحومین کو، محمد حسن رضا کے مرحومین کو، نوید جعفری کے مرحومین مرحومات کو، اس کا ثواب بخشتے ہیں، ناظرین ناظرات کے مرحومین مرحومات کو، ہم سب کے مرحومین مرحومات کو جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں، اللہ کریم منظورین کو جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرمائے، اور ناظرین ناظرات کو اجر جزیل جزائے خیر دے، اور بانیان کو بڑا اجر، بڑی جزا، بڑا ریوارڈ عنایت فرمائے، پسماندگان کو صبر دے جو حال حال میں دنیا سے گئے، مولانا ملک سفیر حسین علوی، آغا سجاد علی شاہ احسن امتیاز،
अल्लाह ताला इन सब के दर्जात को भी मुताली फरमाए। और हमारे अली असगर यासीन भी हाल ही में 4 रोज़ कबल इस दुनिया से गए, अल्लाह उनको भी जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। अल-महदी सेंटर वालों के मरहूमीन, अल कुरान सेंटर वालों के मरहूमीन, अल-महदी सेमिनरी वालों के मरहूमीन, अल-महदी टीवी वालों के मरहूमीन, हुसैनिया वालों के, अमेरिका कनाडा वालों के मरहूमीन मरहूमात, शियान अली, मुहिब्बान अहले बैत, अज़दारान हुसैन को अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, उनकी कब्र व बरज़ख व आखिरत की मंजिलें आसान हो। अल्लाह हमारे सगायर व कबायर से दरगुजर फरमाए। रमज़ान अल मुबारक में कुरान पढ़ने, तहज्जुद पढ़ने, सुन्नत अदा करने, दुआएं पढ़ने, इस्तिग़फ़ार, सलावात पढ़ने कि हम सबको तौफ़ीक़ खैर नसीब फरमाए। सदका व खैरात, ज़कात व खुम्स की अदायगी की हमें तौफ़ीक़ दे और अखलाक़ियात में मेअराज अता फरमाए जो मुहासबतुल अमाल और मीज़ानुल आमाल में हमारे मुमिद व मुआविन साबित हो सके। जैसा अर्ज़ किया है कि ये मजलिस इमाम अल-खोई इस्लामिक सेंटर, शाह नजफ़ और अल-महदी सेंटर के कुछ खिदमत गुजारान की तरफ से मुनक़िद हो रही है। मैं चाहता हूँ कि सिर्फ़ और सिर्फ 4 जुमले मुख्तसर मसाइब के पढ़ूँ। एक जुमला तो मैं अबुल फ़ज़ल के मसाइब का पढ़ूँगा और वो जुमला ये है कि जब भी कोई जवान घोड़े से गिरता तो बीबियाँ उसका नाम लेकर बैन करती। वाहिद अब्बास है कि जब घोड़े से गिरे तो बीबी ज़ैनब ने नाम नहीं लिया, बीबियों ने भी नाम नहीं लिया, बल्कि हर बीबी का एक ही नारा था, वाह हिजाबा, हाय हमारा पर्दा। इसलिए कि गाजी पर्दों के ज़ामिन थे। तभी रावी लिखता है कि शाम में हर सर नो के नेज़ा पे सवार था मगर तन्हा गाजी का सर था जो घोड़े के गले में लटका हुआ था। पूछने वालों ने पूछा इस जवान का सर नो के नेज़ा पे क्यों नहीं? बताने वालों ने बताया जितनी मर्तबा इसका सर नो के नेज़ा पे सवार करते हैं सर ज़मीन पे गिर जाता है, शहीद जिंदा होता है। मैं समझता हूँ कि गाजी की नज़र पड़ती होगी ज़ैनब उम्मे कुलसूम के खुले सरों पर और गाजी को मदीना वाला वादा याद आता होगा कि ऐ मुक़द्दरात इस्मत व तहारत, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे पर्दों का ज़ामिन हूँ। और दूसरा जुमला मैं हुसैन इब्ने अली का पढ़ूँगा। हुसैन इब्ने अली जब वक्त आखिर इस्तिग़ासा फरमा रहे थे, हल मिन नासिर यंसुरुना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना, जब इस्तिग़ासा आखिर कर रहे थे तो रावी ने लिखा 10 साल का बच्चा इमाम हसन मुज्तबा का जिसका नाम अब्दुल्ला था दौड़ता हुआ इमाम के पास आया, बर्दाश्त न कर सका, अभी इमाम की गोद में पहुंच ही रहा था कि जालिमों ने तीर के वार किए और बच्चा फनक़लब सवीयो अला यदैल इमाम, इमाम के हाथों पे बच्चा तड़प गया। और तीसरा जुमला आदम आले मोहम्मद के बारे में कहूँगा जिनसे करबला में किसी ने पूछा था इन्नल क़त्ल लकुम आदा व शहादत लकुम सआदा फमाज़ा युबकी का यमन रसूलिल्लाह, रसूल के बेटे आपका कत्ल हो जाना आदत है, शहादत आपके लिए सआदत है, तो फिर इतना क्यों रोते हैं कि खून बह रहा है? फरमाते थे भाई तूने इंसाफ नहीं किया, माओ बहनों फूफियों बेटों के साथ शराबियों के दरबारों में और तमाशाइयों के बाजारों में जाना तो हमारी आदत नहीं। आखिरी जुमला पूछने वाले ने पूछा कब तक रोएंगे? 37 साल अपने बाबा पे रोते रहे, पानी सामने आता तो रो पड़ते, खाना सामने आता तो रो पड़ते। पूछने वाले ने पूछा
کب تک روئیں گے؟ فرماتے ہیں جب تک زندہ رہوں گا۔ اس نے کہا صبر کیجئے گا بھائی، تو نے انصاف نہیں کیا، یعقوب کا ایک یوسف گم ہوا تھا۔ علم نبوت سے یعقوب جانتے تھے کہ یوسف زندہ ہے، اتنا روئے کہ آنکھوں کا نور چلا گیا۔ میں نے تو اپنے 18 یوسف کربلا کی ریتی پہ تڑپتے ہوئے دیکھے ہیں۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ پروردگار محمد و آل محمد کے طفیل میں امام حسین شہدائے کربلا، اسارہ و کوفہ و شام کے طفیل میں اس مجلس کا ثواب انیس ممتاز نقوی اور یاسین فیملی کے اور انیس فیملی کے جمی مرحومین مرحومات تک ایصال فرما، ان کی قبر و برزخ و آخرت کی منزلیں آسان فرما۔ ناظرین و ناظرات، پڑھنے سننے والے حضرات، ہم سب کے جمی مرحومین مرحومات کی بھی مغفرت فرما۔ یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ مومنین مومنات کو آپس میں محبت و مودت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، لڑائیوں جھگڑوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ یا اللہ بے برکتی سے محفوظ فرما، کرونا وائرس سے ہمیں نجات عطا فرما، حج و زیارات کے راستے کھول دے یا اللہ، دنیا بھر سے ٹیرر کو، دہشت کو ختم فرما۔ امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، یورپ، برطانیہ، پاکستان، ہندوستان، ایران، عراق، گلف، عرب، عجم، جہاں جہاں مومنین مومنات آباد ہیں ان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو دشمنان اہل بیت ٹی وی چینلز پر دوبارہ فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں، کبھی حضرت ابو طالب علیہ السلام کے خلاف، کبھی عزاداری سید الشہداء کے خلاف گستاخیاں اور جسارتیں کر رہے ہیں، ان کو نیست و نابود فرما، اور شیعان علی کو حق کے دفاع کی توفیق خیر نصیب فرما۔ امام العصر کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ متوجہ زیارت، بسم اللہ۔